तहज्जुद का बुलावा फर्श से नहीं अर्श से आता है। तहज्जुद का सजदा उसे ही नसीब होता है जिसे रब चाहता है। दुआएं जब कबूलियत के लिए अल्लाह के रूबरू तरतीब से खड़ी होती है तो तहज्जुद की दुआएं सबसे पहले सिफ में होती है। वह सिफ जिसे अल्लाह ने सबसे पहले अपने कुन से नवाजना होता है। तहज्जुद जिन दुआओं की इब्तिदाई तहज्जुद से होती है उन दुआओं की ताबीर बड़ी कमाल की होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हमेशा दुआ मांगते रहा करो क्योंकि दुआ कभी रद्द नहीं होती, या तो कबूल होती है या आखिरत के लिए ज़ख़ीरा हो जाती है या मुसीबत को टाल देती है। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है दुनिया उसकी होती है लेकिन फिर भी उसकी आखिरत नहीं होती। अगर तुम्हारे रिस्क में से दूसरों की ज़रूरियात पूरी हो रही है तो तुम खुशकिस्मत हो कि तुम्हारा रब तुम्हारा रिस्क पाक कर रहा है। बेटियों से भी कोई पूछता है, कहने वालों सुनो, फातिमा अली का रिश्ता आया है, हाँ कर दूँ। तुम्हारा रब जिस चीज़ को तुम्हारे करीब कर दे उसमें हिकमत तलाश करो और जिस चीज़ को तुमसे दूर कर दे उस पर सब्र करो। कुरान पाक बार बार कहता है, ना उम्मीद ना हो, कमज़ोर ना पड़ो, गमगीन ना हो, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महंगा है, लेकिन कोई इसकी कीमत उस वक्त तक नहीं जान सकता जब तक वो उसकी अपनी आँख से ना निकले। जब तुम किसी को अकेला देखो तो समझ जाओ कि वो एक सच्चा इंसान है, क्योंकि भीड़ हमेशा मुनाफिक के साथ होती है। अगर खुश रहना चाहते हो तो ना किसी से उम्मीद रखो और ना शिकवा करो। उम्मीद कभी मत छोड़ना, कमज़ोर तुम्हारा वक्त है, रब नहीं। लोगों की कैफियत, साजिशों और मक्कार फरेब से परेशान ना हो, क्योंकि अल्लाह की ताबीर सब पे भारी है। जब कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देता तब अल्लाह तुम्हारा साथ देता है और उससे बेहतर कोई साथी नहीं। इस सोच के साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह ने यकीनन बेहतरीन ही सोचा होगा। अगर ये जानना चाहते हो कि तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत कितनी है तो बस ये देख लो कि तुमको गुनाहों से नफ़रत कितनी है। खुदा के नज़दीक किसी इंसान की इज़्ज़त जितनी ज़्यादा होती जाती है उसका इम्तिहान भी इस कदर सख्त होता चला जाता है। कुछ रिश्ते अल्लाह खुद ख़त्म करता है ताकि हमारी ज़िंदगी ख़राब ना हो सके। बेशक वो जो करता है बेहतर करता है। इतर से कपड़ों को महकाना बड़ी बात नहीं, मज़ा तो तब है जब किरदार से खुशबू निकले। बेहतरीन इंसान अपने आमाल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो बुरे लोग भी करते हैं। हर किसी को आपके बारे में सब कुछ जानने का कोई हक नहीं। रिश्ते अगर थोड़े बिखर जाएं तो समेटने वाले कम और आग लगाने वाले बढ़ जाते हैं। उसे मैं क्यों बताऊं मैंने उसको कितना चाहा है, बताया झूठ जाता है कि सच्ची बात की खुशबू तो खुद महसूस होती है। मेरी बातें, मेरी सोचें उसे खुद जान जाने दो। अभी कुछ दिन मुझे मेरी मोहब्बत आजमाने दो। कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है उसे ज़रूरत नहीं और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। कुछ लोग घड़ी की तरह होते हैं, जब भी उनकी तरफ देखो अपनी औकात बता देते हैं। अखलाक वो मोती है जिसकी कोई कीमत नहीं होती, मगर उससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। सिर्फ पैसा ही रिस्क नहीं बल्कि अक्ल, अदब, चेहरा, औलाद, आलिम भी रिस्क है। और इससे बड़ी बात यह है कि बेहतरीन दोस्त भी रिस्क है। जहाँ खुलूस और एहसास के रिश्ते मौजूद हो वहाँ फूल मौसम के मोहताज नहीं होते। पैगंबर इकराम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स किसी मोमिन को गमगीन करने के बाद उसे तमाम दुनिया भी अता कर दे
پھر بھی اس کا کفارہ نہیں ہو سکتا اور نہ ہی اس سے کوئی اجر ملے گا۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے پر اتنا بھروسہ ہونا چاہیے کہ بات بے بات صفائیاں نہ دینی پڑے۔ طلب صادق اس کی ہوتی ہے جس کو منزل سے نوازنا ہو۔ کچھ لوگ گھڑی کی طرح ہوتے ہیں، جب بھی ان کی طرف دیکھو اپنی اوقات دکھا دیتے ہیں۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو زمین پر مشہور ہیں مگر آسمان پر گمنام، اور کتنے ایسے بھی ہیں جو زمین پر گمنام ہیں اور آسمان پر مشہور۔ عزت تقویٰ سے ہے، قوت سے نہیں۔ انسان کو زندگی میں ایسی ٹھوکر بھی لگتی ہے جو گرانے کی بجائے اٹھا دیتی ہے۔ آنسو خالق اور مخلوق کے درمیان کوئی بھی پردہ نہیں رہنے دیتے۔ نیت کتنی بھی اچھی ہو، دنیا تم کو تمہارے دکھاوے سے جانتی ہے، اور دکھاوا کتنا بھی اچھا ہو، اللہ تم کو تمہاری نیت سے جانتا ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، رزق دو طرح کا ہے، ایک وہ رزق جس کے پیچھے تم دوڑتے ہو، اور ایک وہ جو تمہارے پیچھے دوڑتا ہے۔ تم استغفار کی عادت بنا لو، اللہ پاک تمہاری ہر کمزوری کو قوت میں بدل دے گا۔ اپنے اندر اتنی ہمت پیدا کر، کل آپ جن کے لیے مذاق تھے آج آپ ان کے لیے مثال بن جاؤ۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہمارا رب کس کس مقام پر ہمیں گرنے سے پہلے ہی تھام لیتا ہے۔ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، کسی سے نفرت یا کسی کا برا سوچ کر شاید ہم اپنی انا کی تسکین تو کر لیں گے، مگر یقین جانیے ہمارے اندر کا انسان کبھی خوش نہیں رہ پائے گا۔ ہر انسان کے پاس اچھے برے تمام الفاظ کا ذخیرہ ہوتا ہے، لیکن ان کا مناسب استعمال اسے عقل مندی کے درجوں پر پہنچاتا ہے۔ تکبیر انسان کو رسوا کر کے چھوڑتا ہے، چاہے وہ دولت کا ہو، طاقت کا ہو، رتبے کا ہو، حیثیت کا ہو، حسن کا ہو، عالم کا ہو، حسب و نسب کا ہو، حتیٰ کہ تقویٰ کا ہی کیوں نہ ہو۔ تعلیم ضروری تو ہے، لیکن تربیت کے بغیر تعلیم نامکمل ہی نہیں بلکہ بے مقصد ہو جاتی ہے۔ جو شخص اپنی مفلسی اور فقیری کا اظہار کرتا ہے، در حقیقت اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے۔ ایک مرنے والے انسان کو نہیں معلوم کہ تم نے اس کے لیے کتنے آنسو بہائے، لیکن ایک زندہ انسان کو مرتے دم تک یاد رہے گا کہ تمہاری وجہ سے اس نے کتنے آنسو بہائے۔ جو بھی رشتے پاس ہے، خدارا ان کی قدر کیجیے۔ اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ مت سنوارو، اسے تو مٹی میں مل جانا ہے، سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو، کیونکہ اسے رب کے پاس جانا ہے۔ رب کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا، وہ بہت کچھ دینے سے پہلے تمہارے صبر کا امتحان لیتا ہے۔ ہم سے حسد کرنے والے بھی کمال کرتے ہیں، محفلیں اپنی سجاتے ہیں، تذکرہ ہمارا کرتے ہیں۔ مدد کرنا سیکھے فائدے کے بغیر، ملنا جلنا سیکھے مطلب کے بغیر، عاجزی سے چلنا سیکھے غرور کے بغیر، زندگی جینا سیکھے دکھاوے کے بغیر۔ جب غلطی ثابت ہو جاتی ہے تو عقل مند اپنے آپ کو درست کر لیتا ہے اور جاہل ضد پر اڑ جاتا ہے۔ جینے والوں کی قدر کریں، مرا ہوا اپنی تعریف نہیں سن سکتا۔ خاموشی اختیار کر لینا دب جانے کی علامت نہیں، ہر بندہ جواب کا مستحق نہیں ہوتا۔ جو ملا تو شکر کیا، نہ ملا تو ملال نہیں۔ میرے رب کے فیصلے کمال ہے، ان فیصلوں کا زوال نہیں۔ آج کی بات، زندگی کو سچائی کو سمجھنا بہت مشکل نہیں ہے۔ جس ترازو میں دوسروں کو تولتے ہیں، کبھی خود بھی اس میں بیٹھ کر دیکھیں۔ ہر میاں بیوی پر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ جب کچھ لوگ ان کے رشتے کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو اس مشکل وقت میں نکل گیا وہ سخی، اور جو لوگوں کی باتوں میں آ گیا اس کا مقدر نہ ختم ہونے والا دکھ ہے۔ لوگ ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں، اس لیے ان سے ہمیشہ کے لیے ناراض نہ ہوا کریں۔
हिम्मत मत हारो, क्योंकि पहाड़ों से निकलने वाली नहरों ने आज तक किसी से नहीं पूछा समुंदर कितना दूर है। ज़बान से माफ़ करने में वक्त नहीं लगता, मगर दिल से माफ़ करने में उम्रें बीत जाती है। ज़रा सोच समझ के ज़बान का इस्तेमाल किया करें। दिल की अदालत से हर कोई इतनी जल्दी बाइज़्ज़त बरी नहीं होता। वक्त अच्छा हो या बुरा गुज़र ही जाता है, लेकिन बातें और लोग हमेशा याद रहते हैं।